बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। गौहर पब्लिशर्स की जानिब से खुश आमदीद। हमारा स्लोगन है रीडिफाइनिंग द ज्योग्राफी ऑफ एजुकेशन थ्रू डिजिटल रिसोर्सेज फॉर कंसेप्चुअल लर्निंग। मेरा नाम साजिदा नूर है। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम गौहर निदाए उर्दू जमात हफ्तुम के सबक नंबर 13 फैसल मस्जिद की मश्क शुरू करेंगे। तो आइए चलते हैं हासिलाते ताल्लुम की जानिब। प्यारे बच्चों, आज के इस वीडियो लेक्चर के बाद आप इस काबिल हो जाएंगे कि नज़्म व नसर को फ़हम के साथ पढ़कर मुतल्लिका सवालात के जवाब दे सकें, नसरी तहारीर के अज्जा और सियाको सबाक का अंदाज़ा लगा सकें, नज़्म व नसर को मंशा व मकसद के हवाले से समझकर दुरुस्त उतार चढ़ाव और रवानी से पढ़ सकें। तो प्यारे बच्चों, आइए चलते हैं मश्क की जानिब। मश्क में आज हम हल करेंगे सवाल नंबर 2। सवाल नंबर 2 है, दिए गए अल्फाज की मदद से खाली जगह पुर करें। यानी कि जो खाली जगह है उसको पुर करने के लिए हमें दो ऑप्शन दिए गए हैं, उनमें से हमने दुरुस्त लफ्ज़ का इंतखाब करके खाली जगह पुर करनी है। असद, जुबैर और घर वाले डैश की नमाज के वक्त मस्जिद पहुंचे, असर या जोहर? दुरुस्त जवाब है जोहर। बे, मस्जिद की मेहराब एक खुली डैश की मानद थी, फाइल या किताब? दुरुस्त जवाब है किताब। जीम, मस्जिद में संगे मरमर की बनी किताब में सूरत डैश लिखी हुई थी, यासीन या रहमान? सूरत रहमान। दाल, मस्जिद इस कदर वसी है कि इसमें डैश लाख नमाजी नमाज अदा कर सकते हैं, 3 या 4? दुरुस्त जवाब है 3। है, मस्जिद में डैश हजार खवातीन एक वक्त में नमाज पढ़ सकती हैं, 1.5 या 2.5? दुरुस्त जवाब है 1.5। वाओ, फैसल मस्जिद की तामीर करीबन डैश साल में मुकम्मल हुई, 3 या 5? दुरुस्त जवाब है 5। जे, मस्जिद के मीनारों की बुलंदी डैश फुट है, 285 या 385? दुरुस्त जवाब है 285। प्यारे बच्चों, मश्क की अगली सरगर्मी जो अब हम हल करने जा रहे हैं वो है पढ़ें और लिखें। हमारे पास सवाल है कि दर्ज झेल का मफहूम अपने अल्फाज में लिखें। हमारे सबक में से कुछ इबारात ली गई हैं, उनका मफहूम हमने लिखना है सियाको सबाक बताकर कि ये इबारात, ये फ़िक्रात या जुमले सबक में से कहाँ से लिए गए हैं और इनका मफहूम क्या है। तो आइए लिखते हैं दी गई इबारात या जुमलों का मफहूम। तो प्यारे बच्चों, सबसे पहला जुमला है अलिफ, मस्जिद में तांबे के काम पर सोने का पानी चढ़ाया गया है। मफहूम लिखेंगे, शाह फैसल मस्जिद की खूबसूरती को बढ़ाने के लिए मुख्तलिफ जगह पर कुरानी आयात लिखी गई हैं। ये आयात तांबे से तहरीर की गई हैं और फिर उन पर सोने का पानी चढ़ाया गया है। मेहराब के बराबर में एक मिंबर है जिसके ऊपर दायरे में सूरह फातिहा लिखी गई है, ये भी तांबे से तहरीर की गई है और इस पर भी सोने का पानी चढ़ाया गया है। बे, बगैर सतूनों के इतने बड़े हॉल का कायम होना अजूबा है जो दुनिया में शायद कहीं और ना हो। शाह फैसल मस्जिद के बारे में ये बहुत बड़ी हैरत की बात है कि मस्जिद का इतना बड़ा हॉल बगैर सतूनों के है। ऐसा हॉल दुनिया की किसी दूसरी मस्जिद में नहीं है। इस मस्जिद की तामीर इस अंदाज में की गई है कि 4 बहुत बड़े और आहनी शहतीर एक ख़ास जाविया से बुलंद होते हुए ऊपर जाकर एक दूसरे से मिल जाते हैं। इसी वजह से हॉल में कोई सतून बनाने की ज़रूरत पेश नहीं आई। अगला जुमला है, फैसल मस्जिद की जगह का इंतखाब सऊदी फरमानरवा शाह फैसल की मंजूरी से किया गया। सऊदी अरब के हुक्मरान शाह फैसल जब 1966 में पाकिस्तान के दौरे पर आए और उन्हें इस अजीम शान मस्जिद के मंसूबे के बारे में और मस्जिद के लिए मखसूस की जाने वाली जगह दिखाई गई तो उन्हें ये जगह बहुत पसंद आई और उन्होंने
مسجد کی تعمیر و تزئین کے تمام اخراجات اپنے ملک کی جانب سے پورے کرنے کی پیشکش کی۔ حکومت پاکستان نے ان کے نام پر اس مسجد کا نام شاہ فیصل مسجد رکھ دیا۔ اگلا جملہ ہے، مسجد کی تعمیر کا کام 1984 سے شروع ہو کر 1988 تک جاری رہا۔ مسجد کی تعمیر کا کام تو 1984 میں مکمل ہو گیا تھا، مگر اس کی تزئین و آرائش کا کام مزید 4 سال تک جاری رہا۔ اس طرح یہ مسجد 1988 میں مکمل ہوئی اور پھر اس مسجد کو نمازیوں کے لیے کھول دیا گیا۔ آخری جملہ ہے، وہ جگہ جگہ لگے فواروں اور سبز گھاس سے بھی محظوظ ہوتے رہے۔ مفہوم لکھتے ہیں، اسد اور زبیر اپنے ماموں ارسلان صاحب اور ان کے بچوں اسد احمد اور اسد کے ساتھ شاہ فیصل مسجد کی سیر کو آئے ہوئے تھے، جہاں وہ مسجد کی شاندار تعمیر اور تزئین و آرائش سے متاثر ہوئے۔ وہاں وہ مسجد میں جگہ جگہ پر لگے فواروں اور سبز گھاس کے قطعوں سے بھی لطف اٹھا رہے تھے، جو آنکھوں کو بہت بھلے لگتے تھے۔ پیارے بچوں، اب ہم حل کریں گے مشق کا سوال نمبر 4۔ سوال نمبر 4 ہے، درج ذیل کو پڑھ کر سوالوں کے جواب لکھیں۔ تو پیارے بچوں، اس اقتباس کو ہم نے پڑھنا ہے اور غور سے سننا ہے تاکہ اس کا مفہوم سمجھ میں آ جائے، اور پھر آخر میں دیے گئے سوالوں کے جواب لکھنے ہیں۔ تو آئیے پڑھتے ہیں اقتباس۔ بھارتی حکومت اور فوج کے آئے روز کے مظالم کے ہاتھوں کشمیری مسلمانوں کی حالت روز بے روز بگڑتی جا رہی ہے۔ وہ آزادی کے خواب آنکھوں میں سجائے خوف کے اس عالم میں بھی جان ہتھیلی پر رکھے جد و جہد میں مصروف ہیں۔ کشمیریوں پر ان کے اپنے ہی وطن میں اپنی زمین تنگ کر دی گئی ہے۔ ہر روز نہتے لوگوں پر گولیاں برسائی جاتی ہیں، کرفیو لگا کر ان کی نقل و حمل محدود کی جاتی ہے، ذرائع ابلاغ کو ان حالات کی عکاسی کرنے کی اجازت نہیں دی جاتی۔ اس سب کے باوجود آزادی کے متوالے کلمہ طیبہ کا ورد کرتے ہوئے نکل آتے ہیں اور اندھی، بہری اور گونگی دنیا کو یہ باور کراتے ہیں کہ ہمیں آزادی سے کم کوئی چیز قبول نہیں، اور اس کے لیے وہ آخری حد تک بھی جانے کو تیار ہیں۔ تو پیارے بچوں، آئیے اب سوالات کے جوابات لکھتے ہیں۔ سب سے پہلا سوال ہے، کشمیری مسلمانوں کا مطالبہ کیا ہے؟ کشمیری مسلمانوں کا مطالبہ آزادی ہے۔ دوسرا سوال ہے، بھارتی حکومت اور فوج کا رویہ کیسا ہے؟ جواب ہے، بھارتی حکومت اور فوج نے کشمیریوں پر ان کے اپنے وطن کی زمین تنگ کر دی ہے۔ ہر روز ان پر گولیاں برسائی جاتی ہیں، کرفیو لگا کر ان کی نقل و حمل محدود کر دی جاتی ہے۔ دنیا کو اندھی، بہری اور گونگی کیوں کہا گیا ہے؟ دنیا کو کشمیریوں پر ہوتا ہوا ظلم و ستم نظر نہیں آتا، نہ ان کا احتجاج سنائی دیتا ہے، نہ ہی دنیا ان کی آزادی کے مطالبے کی حمایت میں بولتی ہے، اس لیے دنیا کو اندھی، بہری اور گونگی کہا گیا ہے۔ آخری سوال ہے، اس اقتباس کا عنوان تجویز کریں۔ اس اقتباس کے لیے بہترین عنوان ہو سکتا ہے جدوجہد آزادی کشمیر۔ پیارے بچوں، امید ہے کہ آپ کو آج کا یہ ویڈیو لیکچر بہت اچھی طرح سے سمجھ آ گیا ہوگا۔ اپنے تعلم کو پختہ کرنے کے لیے سبق کو دہرانا مت بھولیے گا۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں اگلے لیکچر کے ساتھ پھر ملیں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔